लोगों, मेरे लीडर का साथ दो, मेरे लीडर को रहमतुल्लाह अलैह के नाम से पुकारा करो। ऐ लोगों, मैं तुमको ये बताना चाहता हूँ मुसलमानों, इमरान खान के अलावा कोई पैदा नहीं हुआ जो तुम लोगों की हिफाजत कर सके। इंशाअल्लाह मेरा लीडर रहमतुल्लाह अलैह, मेरी जानें कुर्बान, मेरा सब कुछ कुर्बान, मेरे लीडर पे मेरा नफ्स भी कुर्बान। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज अप्रैल 2025 की 18 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के दीवाने एक मरतबा फिर बाजी ले गए। जिस तरह कैदी वैन के अंदर से इमरान खान साहब का साथ देने की अपीलें हुई, मियां इबाद फारूक ने जिस तरह से अपनी बहादुरी और खान साहब से लॉयल्टी का सिक्का मनवाया है, ये वेकअप कॉल है बाकी पॉलिटिकल एलीट के लिए, जो इमरान खान साहब के नाम के ऊपर ओहदे तो एंजॉय कर रही है लेकिन अपना मुंह खोलकर उनके हक में बात करते हुए नजर नहीं आती। इवन उनके ट्वीट को रीट्वीट नहीं करती, इवन उनके ट्विटर के ऊपर अब वो स्टेटमेंट्स नहीं देती जो वो देना चाहते थे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। शुरू में आपने वीडियो ग्लिम्स मुलाजा कर लिया, मजीद इसकी डिटेल्स या तफसीलात क्या है वह आगे चलकर आपके साथ शेयर करने लगा हूं। इसके अलावा 9 मई के मुल्जमान के मुकदमात का 4 माह के अंदर अंदर फैसला करने का हुक्म आया। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हुक्म आया है। इसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा। फिर अलीमा खान साहिबा इमरान खान साहिब की हमशीरा है, वालेहाना ताल्लुक है, मोहब्बत है, खड़ी रहती हैं, हर अच्छे बुरे में खान साहब का उन्होंने साथ दिया है। पॉलिटिक्स से इनका कोई ताल्लुक नहीं, लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी इमरान खान साहब के नाम के ऊपर ओहदे एंजॉय करने वालों से ज़्यादा उन्होंने पॉलिटिकल डेंट दिया अपने मुखालफिन को। उन्होंने दावा किया इमरान खान साहब की ज़िंदगी को ख़तरे के हवाले से। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूँगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। इबाद फारूक, 9 मई का इनके ऊपर इल्ज़ाम है, मुकदमात इनके ऊपर वही है। अपने एक कम सिन बच्चे की जाने आफरी के सुपुर्द कर चुके हैं, और ऐसे मौके के ऊपर जबकि उन्हें शिरकत करने से भी रोका गया उसके नमाज जनाजा में, और जब आए थोड़ी देर के लिए और चले गए, इसके बावजूद उन्होंने इमरान खान साहब के साथ डट कर खड़े होने का मुजाहरा किया। अब कुछ इनके कमेंट्स जो हैं उसके ऊपर मैं इसलिए कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि मैं आलमी दीन नहीं हूँ, आलमी दीन ज़्यादा बेहतर इसके ऊपर कमेंट कर सकते हैं, लेकिन मुझे अपने सीनियर जर्नलिस्ट जो कि दीन और इस्लाम का ज़्यादा नॉलेज रखते हैं, उन्होंने ये कहा था कि किसी ज़िंदा शख्सियत के लिए भी लफ्ज़ रहमतुल्लाह अलैह इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये भी कहा कि जो मुतबरक शख्सियात हैं, लाजमी नहीं कि हर वो शख्स जिसकी दाढ़ी हो वही रहमतुल्लाह अलैह कह सकते हो उसको, या हर वो शख्स जो कि गुजर गया उस दुनिया से वही रहमतुल्लाह अलैह कहलाने का वो हो, मुस्तहक हो। तो ये हमारे कुछ सीनियर्स कहते थे, लेकिन आलम दीन इसके ऊपर बेहतर राय दे सकते हैं। मियां इबाद फारूक ने कैदी वैन के अंदर से इमरान खान साहब के हक में जो दर्दमंदाना अपीलें की हैं, इस तरह की दर्दमंदाना अपीलें पहले सुनने को नहीं मिली। उन्हें कहा कि ऐ लोगों, इमरान खान का साथ देना, वो हक पर डट गया है, उसको नाहक जेल में रखा हुआ है। उन्होंने उनके लिए लफ्ज़ रहमतुल्लाह अलैह भी इस्तेमाल किया और बहुत सारी चीज़ें। इसके ऊपर बहरहाल उलमाए कराम ज़्यादा बेहतर राय दे सकते हैं, लेकिन जिस तरह की दर्दमंदाना अपील मियां इबाद फारूक ने की है, इस तरह की दर्दमंदाना अपील इमरान खान साहब की बहनें तो करती हुई नजर आई, उनके खानवादे के लोग तो करते हुए नजर आए, लेकिन इमरान खान साहब के नाम पर ओहदे इंजॉय करने वाले, पोजीशंस चेरिश करने वाले, मरकजी क़यादत के तुम तराक के साथ हर 2 घंटे के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले शाहकार इमरान खान साहब के हक में वैसे नहीं बोले जैसे मियां इबाद फारूक बोले हैं, उमर सरफराज चीमा बोले, डॉक्टर यास्मीन राशिद बोली हैं, इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी साहब या फिर उनकी फैमिली। बाकी जो है वो सत्ता खैरा, और सत्ता खैरा के नतायज जो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। तो मेरे ख्याल में मियां इबाद फारूक और इस तरह के टाइगर्स इमरान खान के बाजी ले गए। 1 वर्ड फॉर मियां इबाद फारूक एंड पीपल लाइक हिम। आप क्योंकि ज़ाहिर ज़्यादा जो उनको अच्छा समझते हैं अच्छा कमेंट करें, बुरा समझते हैं बुरा कमेंट करें, फोरम आपके लिए ओपन है, मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करने, ये मैं शेयर करना चाह रहा था। दूसरी बड़ी खबर आज के दिन की जो है
وہ یہ طبیعت تھوڑی سی ناساز ہے، اس کے باوجود میں بلاگ کر رہا ہوں جی۔ دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ 9 مئی ملزمان کے مقدمات کا 4 ماہ میں فیصلہ کرنے کا حکم نامہ، تحریری حکم نامہ جاری کر دیا گیا۔ اس کی ڈیٹیلز کیا ہے وہ میں شیئر کرتا ہوں۔ چیف جسٹس نے دونوں فریقین کو چیمبر میں طلب کرنے کے بعد فیصلہ جاری کیا۔ ٹرائل کورٹس 4 ماہ میں 9 مئی ملزمان کے مقدمات کا فیصلہ کریں، یہ حکم نامے میں کہا گیا ہے۔ 1 سے زائد مقدمات کے ملزمان کی حاضری سے استثناء کی درخواستوں پر قانون کے مطابق فیصلے کیے جائیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم نامے میں کہا گیا، یہ بھی کہا گیا، انسداد دہشت گردی ایکٹ کے مطابق ٹرائل کا 7 روز میں فیصلہ ہونا ہوتا ہے، یہ حکم نامے میں لکھا گیا۔ 4 ماہ کی مدت کے فیصلے کی موصول ہونے کے دن سے ہوگی جس دن سے یہ گرفتاری ہوئی ہے۔ عدالتیں ملزمان کے فیئر ٹرائل حق کو یقینی بنائیں گی۔ فیئر ٹرائل کا حق اس ملک کے اندر ہم سوچ بھی کیسے سکتے ہیں، بہرحال اگر عدالتیں یقینی بناتی تو بڑی بات ہے۔ بہت سے ملزمان نے 1 سے زائد مقدمات میں نامزد ہونے کا موقف اپنایا ہے۔ بہت سے ملزمان نے چالان اور ریکارڈ فراہم نہ کرنے کا موقف اپنایا ہے۔ ریکارڈ کی عدم دستیابی بھی ٹرائل کورٹس کے لیے توجہ طلب ہے، یہ حکم نامے میں لکھا گیا۔ اور حکم نامے میں مزید لکھا گیا کہ ہائی کورٹس، چیف جسٹسز اور ایڈمنسٹریٹر ججز مناسب سمجھیں تو 15 روزہ رپورٹ عدالتوں سے طلب کر سکتے ہیں، اور ہائی کورٹس اور مانیٹرنگ ججز فیئر ٹرائل کے بعد جلد مکمل ہونے کو یقینی بنائیں۔ تو اب یہ حکم نامہ تو جاری ہو گیا ہے، اس پر عمل ہوتا ہے نہیں ہوتا یہ دیکھنا ہوگا۔ اور ابھی آپ کو پتہ ہے کہ ملٹری کورٹ کے اندر سویلینز کے ٹرائل اور ان کی ملنے والی سزاؤں کے اوپر جو انٹرا کورٹ اپیل ہے، اس کے اوپر بھی سماعت پچھلے کوئی 5-6 مہینے تو مجھے یاد ہے 5-6 مہینے سے جاری ہے۔ روزانہ کی بنیاد کے اوپر کوئی نہ کوئی بات کر دی جاتی ہے، اس کے بعد اس میں سے نکلتا کچھ نہیں ہے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ آنے والے چند دن میں اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے۔ میں اس سے پہلے کہ کچھ وائرل بیانات شامل کروں، یہ علیمہ خان صاحبہ کا ایک سٹیٹمنٹ ہے، وہ کہتی ہیں عمران خان کی زندگی کو خطرہ ہے، انہیں آئسولیٹ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، یہ ان کا بڑا پن ہے کہ انہوں نے یہ لفظ رہا ہے، جا رہا ہے استعمال کیا ہے۔ میں بطور انڈیپینڈنٹ آبزرور یہ کہنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب کو آئسولیٹ کر دیا گیا ہے۔ کس کی کاسٹ پر کیا گیا ہے؟ مرکزی قیادت کے منہ پر لگنے والے چپ کے تالوں کی کاسٹ پر ان کو آئسولیٹ کیا گیا ہے۔ میں صاف بات کروں گا، کسی کو میری بات بری لگے لگتی رہے، جو حقائق ہے وہ یہی ہیں۔ اور ان کی زندگی کو کتنا خطرہ ہے اس بات کا ادراک پبلک کو بھی ہے۔ ان کی بہن نے یہ بہت بڑا دعویٰ کیا ہے، کلیم کیا ہے، جو اس کے اوپر جواب دینا چاہے حکومت میں سے وہ دے سکتا ہے۔ اب کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت، جب لگتی تو انتہائی معذرت، اور جب لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ غریدہ فاروقی صاحبہ کہتی ہیں، میرے پاس خبر ہے کہ عمران خان خود علیمہ خان سے ملاقات نہیں کرنا چاہتے۔ یہ خبر کون دے رہا ہے؟ 2 منٹ کے لیے اس کے اس کلیم کے اوپر توجہ دیجئے حضرات، توجہ۔ میرے پاس خبر ہے کہ عمران خان خود علیمہ خان سے ملاقات نہیں کرنا چاہتے۔ بشرا بی بی کو جیل بھیجنے کے پیچھے کیا کسی شخصیت کا ہاتھ نہیں ہو سکتا کہ یہ حکومت چلانے میں پیش تھیں یا دخل اندازی کرتی تھیں؟ غریدہ فاروقی صاحبہ کا کلیم ہے، میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ عمران خان صاحب ملنا چاہتے ہیں، اور اگر وہ نہیں بھی ملنا چاہتی ہے تو آپ کو تو ان کو بھیج کے ملنے دے دینا چاہیے تاکہ ساری چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں۔ ہیں آپ کیسے خیر خواہ بن گئے نہ ملنے کے؟ سمجھ رہے میری بات؟ کیسے کر لیتے ہو یار۔ آئے جی، منصور علی خان کے شو میں کوثر کاظمی اور پنجوتا صاحب کے درمیان مٹ بھیڑ ہوئی۔ کیا آپ BLA کی مذمت کریں گے؟ منصور علی خان نے کہا، ایسی کوئی جماعت جو ملک کے خلاف کام کر رہی ہے میں اس کی مذمت کرتا ہوں، لیکن اگر کسی کے حق پر ڈاکہ ڈالا گیا ہو، لوگ اغوا ہو رہے ہوں، انہیں نہتے لوگوں پر گولیاں چلائی گئی ہوں تو اس کا جواب دیں۔ نہیں، پنجوتا اور کوثر کاظمی کے درمیان مٹ بھیڑ ہوئی۔ ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب کا سٹیٹمنٹ، وہ کہتے ہیں ایک قوم اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی جب اس کے حکمران چینی، گندم، ریل اسٹیٹ، اسمگلنگ اور منی لانڈرنگ جیسے دھندوں میں الجھے ہو۔ ایسے لوگ جو عوام کے نہیں بلکہ مافیاز اور کارٹیلز کے خادم ہوں، ان کی وفاداری ترقی کے ساتھ نہیں، اپنے ذاتی مفادات اور سلطنتوں کو بچانے کے لیے ہوتی ہے۔ جب مافیا ریاست کی نبض پر قابض ہو جائے تو ریاست اندر سے گلنے لگتی ہے۔ ایک گل کسی نے اگر کہو تو پھر آپ کی خیر نہیں ہے۔ ہم اتنا کہنا چاہیں گے بھائی کیسے کر لیتے ہو یار۔ بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔